ना बाबर साहब, अब हम एक और बड़े हिसास मसले की तरफ चलते हैं, वो जिसके नतीजे में गवर्नर सलमान तासीर को कत्ल कर दिया गया था और जिसमें तौहीन रिसालत के कानून का रोल था। वो तरमीम भी नहीं चाहते थे, वो इसको खत्म भी नहीं करना चाहते थे, उसमें कुछ मामूली तरमीम करना चाहते थे। तो उस कत्ल के बाद पीपल्स पार्टी खामोश रही। इसकी क्या वजह है? क्या इतना खौफ है कि कोई कुछ बोल ही नहीं सकता? ये आपने बड़ा अच्छा किया ये कि एक दूसरे कानून की तरफ भी आपने बात की, और वो है तौहीन का कानून। और आपने ये सवाल किया है कि सलमान तासीर की शहादत के बाद द पीपल्स पार्टी ने कुछ भी नहीं किया। मेरा ख़्याल ये है कि आप इस नैरेटिव पर ज़रा गौर कर लें। मैं पार्टी को डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको इतना ज़रूर कहूँगा कि पार्टी ने, जब ये 2011 का वाक़या है, तो उसके बाद पार्टी ही की एक सेनेटर ने प्राइवेट मेंबर बिल मूव किया सेनेट में 2011 में, और वो इस कानून में तरमीम की बात नहीं थी। परवेज़ हुद भाई साहब, इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस कानून की तरमीम की बात नहीं हो रही, इस कानून के गलत इस्तेमाल को रोकने की बात हो रही है। और जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस कानून के गलत इस्तेमाल को रोकने की बात करना तौहीन के ज़मरे में नहीं आता, इस पे बात होनी चाहिए। चुनांचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक खातून सेनेटर ने एक बिल पेश किया, और वो जब बिल पेश हुआ, probably this audience does not know what happened to her. ये जो रिलीजियस लॉबी थी, उन्होंने एक तूफ़ान खड़ा किया, और तूफ़ान खड़ा करने के बाद उनके ख़िलाफ़ बाकायदा अदालत से समन जारी हुए, और वो बिल विदड्रा करना पड़ा उनको। आप ये कह सकते हैं कि विदड्रा नहीं करना चाहिए था, यू कैन से दैट, बट टू से कि पीपल्स पार्टी की रुकन ने या उसने कोई कोशिश नहीं की, ये शायद दुरुस्त नहीं होगा। दूसरा ये है कि 2018 और 17 में इसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स ने द मिस यूज़ ऑफ द ब्लास्फेमी लॉ, क्योंकि उससे पहले सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी थी कि इसके मिस यूज़ को रोकना जो है वो इसके मतरादिफ नहीं है कि इस कानून को ख़त्म कर दो। तो परवेज़ हुद भाई साहब, मैं ख़ुद उस कमेटी का मेंबर था जो ह्यूमन राइट्स कमेटी की थी, और उस कमेटी ने कुछ सिफारिशात भी बनाई। वो सिफारिशात अब भी मौजूद हैं, उस पर अमल दरामद नहीं होता। The point I want to make is the parliament can only make laws and recommendations. The parliament cannot implement the laws. मैं अपने पास लाया हूँ उसका, क्योंकि मुझे एहसास था कि आप चूँकि यहाँ तशरीफ़ रखते हैं और आपने ये बात करनी होगी, तो मैं अब जेब में मेरे पास है, लेकिन मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं कर रहा कि उस कमेटी की रिपोर्ट क्या थी, उसने क्या कहा, हाउ टू प्रिवेंट द मिस यूज़ ऑफ द ब्लास्फेमी लॉ। अगर वो इस वक्त गवर्नमेंट के पास है और अमल दरामद नहीं हो रहा, तो आपका ये सवाल हक बजानिब है कि फिर तो हर सियासी जमात को आवाज़ उठानी चाहिए। हावेवर ये आवाज़ उठाई गई है। अब इस तरह है जी कि ये जो ब्लास्फेमी का कानून है, ये कॉलोनियल इरा से है, और इन एवरी सोसाइटी रिलीजन के ख़िलाफ़ या रिलीजियस लीडर्स के ख़िलाफ़ कोई इल्ज़ाम तराशी की इजाज़त नहीं है। दैट्स ट्रू। सो द इशू इज़ नॉट कि द ब्लास्फेमी लॉ होना चाहिए या नहीं। द इशू इन पाकिस्तान टुडे इज़ कि किस तरह ब्लास्फेमी के कानून का इस्तेमाल हुआ है। ये आप देखें, जब से कवानीन में सख्ती की गई है तो ब्लास्फेमी केसेस में शिद्दत आ गई है, ज़्यादा केसेस ब्लास्फेमी के सामने आ गए हैं। जब कानून में शिद्दत नहीं आई थी तो कम केसेस थे। दूसरा जो चीज़ सामने आई है वो ये है कि इन मैनी केसेस पर्सनल ग्रजेस और पर्सनल एनमिटी की बुनियाद पर लोगों को ब्लास्फेमी के केसेस में मुलव्वस किया गया है। तो जब ये बातें सामने आ गई, और अब हाल ही में 1 साल से तकरीब कम हुआ है कि आपने देखा होगा कि एक ख़ास ग्रुप की निशानदेही की गई है कि जिन्होंने ब्लास्फेमी के कानून के तहत बेगुनाह लोगों को मुलव्वस करने की कोशिश की है, और वो मामला बिलाखिर हाई कोर्ट में आ गया, और हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि एक कमीशन बनाया जाए जो इन ब्लास्फेमी एलिगेशंस को देख ले। उसके बाद अगेन आपने देखा कि कितना तूफ़ान खड़ा हुआ। ये तो भला हो उस जज का कि उसने कहा कि अगर आप अदालत के बाहर ऐसा तूफ़ान खड़ा करोगे तो मैं अपनी अदालती कार्रवाई जो है वो वेब पे डाल देता हूँ ताकि दुनिया देखे, और वो दुनिया ने देख ली उस कार्रवाई में। तो कैसी चीज़ें सामने आ गई। इस वक्त पोजीशन उसकी ये हो गई है कि जब उनका ये फैसला था कि कमीशन बनाओ, और साथ ये भी कहा कि उस कमीशन में किस तरह के लोग होने चाहिए, आइडेंटिफाई किया,
اور وہ ان تمام الزامات میں جن لوگوں پر لگے ہیں کہ انہوں نے بلاسفیمی کی ہے اور وہ اس وقت ان کو ڈیتھ پینلٹی بھی ہو گئی ہے اور وہ جیلوں میں پڑے ہیں اور کسی کے مقدمے چل رہے ہیں، یہ سب دیکھا جائے تو جب وہ اس کا فیصلہ آ گیا، اسے کہا کہ 1 مہینے کے اندر یہ ہو، تو پھر جو مخالف فریق تھے وہ ڈی بی میں چلے گئے، ڈبل بینچ میں، اور وہ معاملہ ابھی لٹکا ہوا ہے۔ معاملہ لٹکا ہوا تو ضرور ہے لیکن ایجیٹیٹ ہو چکا ہے۔ یہ جس طرح آپ یہ ڈسکشن کر رہے ہو اور گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے، بلاسفیمی پر پہلے ایسے کبھی گفتگو نہیں ہوتی تھی، اب لوگ باقاعدہ کورٹس میں گئے ہیں۔ یہ جو آسیہ، اور آپ یہ دیکھیں جتنے بھی کیسز ہوئے ہیں، یہ بھی بڑا سگنیفیکنٹ فیکٹ ہے کہ ایلیگیشن لگتا ہے، اس کو سزا ہوتی ہے نیچے عدالتوں میں، فائنلی ان دا سپریم کورٹ آف پاکستان وہ بری ہو جاتے ہیں۔ دیٹ مینس کہ استغاثہ اپنا کیس ثابت کرنے میں ان واسٹ میجورٹی آف دا کیسز ثابت نہیں کر سکا۔ یہ جو سلمان تاثیر کی آپ نے بات کی آسیہ بی بی والی، تو ایونچولی آسیہ بی بی کو تو سپریم کورٹ نے بری کر دیا تھا، اسے کہا تھا کہ اس کے خلاف شہادت نہیں ہے۔ اور میں چونکہ پارٹی میں رہا ہوں اور میں نے اقتدار بڑا دیکھا ہے، تو شہید بی بی کے دور میں بھی 93 میں اگر آپ کو یاد ہو، سلامت مسیح اور منظور مسیح کا واقعہ ہوا تھا اور ان پر یہ الزام لگا تھا کہ انہوں نے مسجد کے باہر کوئی بلاسفیمس سینٹینسز لکھے ہیں۔ مقدمہ شروع ہوا ان پر باہر، دیٹ از دا ایشو۔ عدالت سے ماورا ان کو مارنے کی کوشش کی گئی، منظور مسیح کی تو ڈیتھ ہو گئی، سلامت مسیح اور رحمت مسیح بچ گئے، اور پھر ہائی کورٹ میں ان کو سزا ہوتی ہے اور ڈبل بینچ جو ہے وہ سزا کو ختم کر دیتا ہے۔ ڈبل بینچ کہتا ہے کہ نہیں، یہ ایویڈنس مکمل نہیں ہے، اور پھر اسی جج کو جس نے یہ فیصلہ دیا کہ سلامت مسیح کے خلاف کیس نہیں بنتا، اس کو بری کر دیا تھا، اس جج کو 2 سال بعد 1997 میں اپنے چیمبر میں مارا گیا۔ So these are the kind of realities, but this does not mean، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کی جو ایتھوس ہے 2 چیزوں میں، ایک ڈیموکریٹک ہے، ڈیموکریٹک، یہی وجہ ہے کہ مارشل لا جو ہے لگتا ہے لیکن پائیدار نہیں ہوتا، اور دوسرا یہ ہے اباؤٹ ریلیجس سینٹیمنٹس۔ مسلمان ضرور ہیں لیکن میں نہیں سمجھتا کہ وہ مذہب کے نام پر جو ہے وہ ووٹ دیتے ہوں گے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر مذہبی جماعتیں جو ہیں وہ اکثریت کے ساتھ ہمیشہ کے لیے حکومت کرتی، بٹ دیٹ ڈز ناٹ ہیپن۔ سو وائل دا پیپل ریسپیکٹ دا ریلیجس پارٹیز، they respect the religious scholars, they are averse to giving them the right to rule۔ یہ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے اوپر یہ حکمرانی کریں، وہ ان کی عزت کرتے ہیں، تکریم کرتے ہیں مذہبی اس کے حوالے سے، بٹ دے ڈونٹ وانٹ دیم۔ اور یہی وجہ ہے کہ ریلیجس رائٹس پارٹیز ہیو ناٹ بین ایبل ٹو فارم دا گورنمنٹ آن دیئر اون، نہیں کر سکتے۔ تو یہ ایکچولی پرویز ہود بھائی صاحب، یہ جو ہمارا سارا جو ڈھانچہ ہے اس وقت بدقسمتی سے، وہ یہ ہے کہ پروگریسو لاز آپ بنانے کی کوشش کرتے ہو یا آپ وائولیشن آف لا کی بات کرتے ہو۔ ان دا میکنگ آف دا پروگریسو لاز، ان مائی ویوز دیر آر 2 فارمیڈیبل اپوزنگ فورسز۔ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کی سلامتی کا ایشو آتا ہے، اور وہ سلامتی کے ایشو پر آپ کو پروگریسو لاز بنانے کی اجازت نہیں ہوتی، اور اگر کوئی پروگریسو لا بن جائے تو سیکیورٹی کے نام پر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی۔ مثلا رائٹ ٹو انفارمیشن کا قانون اسی پارلیمان نے بنایا، لیکن اسی قانون کے تحت آپ سیکیورٹی ریلیٹڈ، ناٹ سیکیورٹی محکموں سے نان سیکیورٹی ریلیٹڈ سوالات پوچھیں، آپ کو جواب نہیں ملے گا۔ قانون موجود ہے اور قانون کہتا ہے کہ سیکیورٹی اداروں سے آپ نان سیکیورٹی ریلیٹڈ سوال پوچھ سکتے ہیں، لیکن آپ پوچھ کے دکھائیں کہ اگر آپ کو جواب مل جائے تب۔ اور دوسرا، مذہب کے معاملے میں یہ ریزسٹنس ہوتی ہے۔ سو دس گٹھ جوڑ مائٹ بی اے اسٹرانگ ورڈ، بٹ دس نیکسس بٹوین دا ریلیجس رائٹ اینڈ دا سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ، ان مائی ویو is one of the obstacles, and a major obstacle in the number 1 in the making of progressive laws, and number 2 in implementing whatever the parliament might be able to make that progressive law۔ تو یہ ایک ایشو ہے، اس لیے اس میں کسی ایک سیاسی جماعت کو، کہ آپ نے ایسا نہیں کہ میرا خیال ہے کہ وہ ول بی سارٹ آف جنرلائزیشن۔ جہاں تک میری پارٹی کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے، ہم اس میں ناکام ہوئے ہیں، دیٹ آئی کین سے۔ شاید زیادہ ایکوریٹ بات یہ کہ آپ نے اپنے طور پر انتھک کوشش کی ہے پوری زندگی،